अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सौरभ आपसे मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें आपके सामने रख देते हैं। सोशल मीडिया पर बहुत सारी वीडियोज हैं जो सर्कुलेट कर रही हैं। आईपीपी का इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी, जहांगीर खान तरीन की पार्टी, अलीम खान की पार्टी, जो कि पीटीआई को तोड़कर बनाई गई है, उस पार्टी का आज पाकिस्तान में पहला जलसा था। जानिया में पहला तगड़ा जलसा पावर शो उन्होंने किया है। मीडिया ने जिस तरह से दिखाया, लेकिन सोशल मीडिया की जब वीडियोज आई हैं तो उन वीडियोज ने सबको हैरान परेशान करके रख दिया है। एक तो उस जलसे के अंदर आज जो लोग शामिल हुए, वो लोग बड़े डिफरेंट थे। ये बहुत सारे वो लोग थे जिन्हें आप अमूमन जलसों में जुलूसों में नहीं देखते। ये वो लोग हैं जो मोस्टली सियासत के अंदर दाखिल नहीं होते। ये पाकिस्तान की लोअर मिडिल क्लास है, जिन्हें दिहाड़ी लगानी होती है, जिन्हें मजदूरी करनी होती है, जो दिन में काम करते हैं और रात को जाकर वो अपनी रोटी पूरी करते हैं। तो बहुत सारी ऐसी वीडियो सोशल मीडिया पर आना शुरू हो गई थी जहां पर देखा जा रहा था कि ये वो लोग नहीं है जो जलसों के अंदर शामिल होते हैं, ये वो लोग नहीं है जिन्हें सियासी समझ हो, ये वो लोग नहीं है जो पॉलिटिशियंस के पीछे चलते हैं। फिर बहुत सारी ऐसी भी वीडियोस आना शुरू होगी जहां पर बाकायदा से जो वीडियो बनाने वाला है वो ये कहना शुरू हो गया कि जनाब आप सारे लोग आ रहे हैं लेकिन आपने हाथ हिलाना है। फिर सबको ये बताया गया कि आपने ये नारे लगाने हैं, ये नारे लगाने हैं, ये नारे लगाने हैं। यानी एक एक चीज बताई जा रही थी, एक एक चीज मैनेज यानी सिस्टमैटिक वे में कंट्रोल करके कही जा रही थी और उनसे वो करवाई जा रही थी। तो उसके बाद बहुत सारे शकूक व शुबात पैदा होना शुरू हो गए। लेकिन फिर उसके बाद जब सोशल मीडिया के जर्नलिस्ट वहां पर जाते हैं तो फिर असल कलाई खुली कि असल में लोगों को, खवातीन को 800-800 रुपए, 700-700 रुपए देकर जलसों में लाया गया। यानी ये पाकिस्तान की आम लोगों की तौहीन है, ये तज़हीक है, ये एक इंसान की तौहीन और तज़हीक है कि एक सियासी जमात के जलसों में उन्हें 800 रुपया या 700 रुपया लाकर वहां पर लाकर बिठाया जा रहा है। और ये खवातीन है, ये हमारी बुजुर्ग माएँ हैं, हमारी बहनें हैं, ये हमारे घरों की खवातीन हैं। इनके दुपट्टे देखें, जिस तरह से ये खवातीन शर्मिंदा होकर बैठी हुई हैं। इन्हें 800-800 रुपए, 700-700 रुपए देकर जलसों के अंदर बुलाया गया है। ये इनकी तौहीन की गई है, इनकी तज़हीक की गई है, चूंकि सिर्फ ऑप्टिक्स जनरेट करने हैं, चूंकि अवाम को मीडिया को कंट्रोल करके दिखाना है। देखें जी बड़ा जलसा है, देखें जी इस बंदे के पीछे लोग खड़े हैं, देखें जी ये मकबूल बंदा है, देखें जी ये बहुत बड़ा पॉलिटिशियन आ गया है। यानी यकीन करें कि ऐसा महसूस हो रहा है पाकिस्तान के अंदर कि ये जो लोग गरीब हैं, आज जो लोगों को नवाला उनके मुंह से छीना गया है, पाकिस्तान के अंदर जो गुर्बत है, अब पाकिस्तान के अंदर जो सतह गुर्बत से नीचे लोग जिंदगी गुजार रहे हैं, ये सिस्टमैटिक वे में बाकायदा पॉलिसी के तहत लोगों को इस गुर्बत की लकीर के नीचे रखा गया है, इन्हें गरीब रखा गया है, इन्हें रोटी के पीछे लगाया गया है ताकि कभी भी इस रेवड़ को हाँकना हो, इन्हें ऐसा रेवड़ बना दें कि जिन्हें रोटी दिखाकर आप हाँक दें, जिन्हें जिस तरह मर्जी आप लेकर जाएं। इनकी गैरतें मार दी गई हैं, इनकी सेल्फ रेस्पेक्ट मार दी गई है। यानी ये तज़हीक है, ये मजाक है, ये तमस्खुर है कि इन खवातीन को 800-800 रुपए। और वहां पर बकायदा झगड़ा हुआ। झगड़ा ये हुआ कि खवातीन लड़ना शुरू हो गई कि जनाब हम अपना काम काज छोड़कर यहां पर आई थी, हमें कहा गया था कि 800-800 रुपए देंगे, ये तो 700 रुपए दे रहे हैं, ये तो 700 रुपए थे, हमारा 100 रुपया और दें। यानी वहां पर भी कोई जुगाड़ी था जो 100 रुपया भी इन बेचारियों का खा गया। और फिर खवातीन बहुत सारी ये भी कह रही हैं कि जनाब हमें ये कहा गया था कि जनाब 800-800 रुपए देंगे आपको और खाना भी आपको देंगे और खाना पैक करके देंगे जो आप अपने बच्चों के लिए लेकर जाएंगे। तो अंदाजा लगाइए, पैसा फेंका गया और पैसा फेंक कर जलसे किए जा रहे हैं और जलसे करके पॉपुलैरिटी शो करवाई जा रही है और जलसों को कामयाब करवाया जा रहा है। और पाकिस्तान का जो मीडिया है, प्राइम टेलीविजन है, उनकी बाकायदा से एक एंगल से कवरेज करता है और लोगों को दिखाता है और सारी चीजें अवाम के सामने रखता है। मुझे याद है कि जब मीनार पाकिस्तान में जलसा हुआ ऐसे कुछ दिन पहले, कुछ हफ्ते पहले, नवाज शरीफ साहब का, तो उसके बाद इमरान खान साहब ने अगले दिन पैगाम भेजा और अगले दिन इमरान खान का पैगाम यह था कि मुझे बेशक जेल के अंदर कैद रखें, मुझे कैंपेन करने की भी इजाजत ना दें, मुझे सिर्फ 1 घंटे का नोटिस देने दें, 1 घंटा मुझे दें और 1 घंटे के बाद मैं मीनार पाकिस्तान में जलसा करूंगा। जिस बंदे को, तहरीक इंसाफ की शख्सियत को मैं नॉमिनेट करूंगा, वो जाकर तकरीर करेगी। अगर मियां साहब के जलसे का रिकॉर्ड ना टूटा जो मर्जी। यानी खान 1 घंटे का नोटिस मांग रहा था। वो ये कह रहा था कि मैं खुद भी तकरीर नहीं करूंगा, मुझे जेल में रखे, तकरीर का जो मतन होगा वो भी मैं नहीं बताऊंगा, मैं सिर्फ बंदे को नॉमिनेट करूंगा कि फलाना बंदा जाकर तकरीर करेगा। अगर इन जलसों का रिकॉर्ड ना टूटा तो जो मर्जी आप कर लें। अंदाजा लगाइए असल पॉपुलैरिटी क्या है और सिस्टम कितना ज्यादा फटीक कर रहा है, कितना ज्यादा थक चुका है कि पाकिस्तान की खवातीन का, पाकिस्तान की मिडिल क्लास का, पाकिस्तान की लोअर मिडिल क्लास का, आम लोगों का मजाक उड़ा रहा है सिस्टम, तमस्खुर उड़ा रहा है, यानी तज़हीक कर रहा है। ये तौहीन है, एक इंसान की तौहीन है कि आपने उसे इतना मजबूर कर दिया है कि 800 रुपए लेकर वो आपकी पॉलिटिकल पार्टीज की रैलीज में या जलसों में शामिल होने के लिए मजबूर है। और ये सिर्फ मर्द हजरात नहीं है बल्कि हमारी खवातीन है, हमारी बुजुर्ग खवातीन है कि उन्हें बाकायदा से लाकर यहां पर जलसों में, जुलूसों में अब बिठाया जा रहा है और उन्हें जनाब करवाया जा रहा है। अब ये इनके जो ड्रेसेस हैं, इनके जो कपड़े हैं, इनका जो उठना बैठना है, इनके जो चेहरे हैं, इनकी जो झुकी हुई आंखें हैं, ये सब देखकर पहले ही पता चल गया था कि लोग किस तरह से पेड लोग हैं जो कि जलसों के अंदर शामिल हो रहे हैं। और मीनार पाकिस्तान में भी ऐसा हुआ था, बाकायदा झोंपड़पट्टी के लोगों को कपड़े और नई वेस्ट कोटें दी गई थी कि ये आपने पहनकर जलसे जुलूसों के अंदर शामिल होना है। अब जलसे में जो जहांगीर खान तरीन साहब ने तकरीर की है, नून लीग के ऊपर चढ़ाई की है उन्होंने, खान के ऊपर भी की है,
لیکن بہرحال ایک جلسہ آپٹکس کے لحاظ سے ایک بہت بڑا جلسہ دکھائی دیا ہے. پاکستان کی ٹیلی ویژن اسکرینوں نے، تمام تر میڈیا نے اسے لائیو کوریج کی ہے، اور ڈیجیٹل میڈیا پر بہت سارے لوگ ہم نے دیکھے ہیں کہ جو وہاں پر آ کر باقاعدہ سے قسمیں اٹھا رہے ہیں، یعنی پورا زور لگا رہے ہیں کہ لوگ کسی طرح سے مان جائیں کہ یہ بہت بڑا جلسہ ہوا ہے. پھر جو ایک اور بھی بہت ساری ویڈیوز ہیں جو کہ اس جلسے کے حوالے سے ہیں، جو کہ بڑی کنٹروورشل ترین ویڈیوز ہیں. اب ہوا یہ ہے کہ ایک اور خبر ہے، اور خبر یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب ان کے ہاں ایک فوتگی ہوئی، اور اس پر اسد قیصر صاحب اور تحریک انصاف کی کچھ شخصیات ان سے ملنے جاتی ہیں، ملاقات کرنے جاتی ہیں، ظاہر تعزیت کرنے جاتی ہیں، اور رکھ رکھاؤ ہے ہمارے معاشرے میں ہونا چاہیے. وہاں پر نماز کا وقت ہو گیا اور مولانا صاحب جماعت کرواتے ہیں، اور ان کے پیچھے جناب اسد قیصر اور باقی تحریک انصاف کی قیادت ان کے پیچھے نماز پڑھتی ہے. اب مولانا صاحب کا جو سوشل میڈیا ہے، انہوں نے جناب وہ نماز پڑھنے کی ویڈیوز بنائی، ان کی تصویریں بنائی، اور وہ سوشل میڈیا پر سرکولیٹ کروانا شروع کر دی. اب وہ نماز کی ویڈیوز ہیں کہ مولانا صاحب کے پیچھے وہ نماز پڑھ رہے ہیں، لیکن وہ ویڈیوز اور تصویریں وائرل کروا کر ایک پروپیگنڈا کیا گیا کہ یہ دیکھیں جی، عمران خان مولانا صاحب کو کہتا تھا جعلی مولانا ہے، لہٰذا اسی کی پارٹی آج آ کر مولانا صاحب کے پیچھے کھڑی ہوگی. حالانکہ وہ نماز پڑھ رہی تھی، ایک نماز کے وقت پر وہ نماز وہاں پر ادا کر رہے ہیں، لیکن اس نماز ادا کرنے کو بھی ہم نے سیاسی رنگ دیا. اس کے اوپر بھی یعنی ہم نے باقاعدہ سے کمنٹری کروائی ہے، اس کے اوپر بھی ٹویٹ کروائے ہیں. یعنی اس حد تک ہم چلے گئے ہیں کہ ہم نے ایک بندے کو برباد کرنا ہے، یعنی خان کے خلاف ہم نے کھڑے ہونا ہے، چاہے وہ نماز پڑھتے ہوئے ہو، چاہے وہ نہ نماز پڑھتے ہوئے ہوں، چاہے خواتین کو تضحیک کی جائے، جو مرضی کیا جائے، لیکن ایک بندے کو ہم نے ذلیل کرنا ہے. اور وہ تصویریں اور وہ ساری ویڈیوز وائرل کی گئی، جس پر جو اسد قیصر صاحب ہیں انہیں باقاعدہ وضاحت دینی پڑی. انہوں نے کہا جناب یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، نماز پڑھتے ہوئے ویڈیوز نہیں بنانی چاہیے تھی، تصویریں نہیں بنانی چاہیے تھی. ساتھ ساتھ انہوں نے کہا مولانا سے ہم کوئی الحاق نہیں کرنے جا رہے، کوئی ہم نے سیاسی بات چیت نہیں کی ہے، بلکہ جو ان کے وہاں ایک فوتگی ہوئی ہے اور اس فوتگی کے اوپر ہم گئے تھے ان کے ساتھ تعزیت کرنے کے لیے، لہٰذا یہ بنیادی وجہ تھی جس کی وجہ سے سارے معاملات آگے چلے ہیں. ایک اور آج کیس ہوا ہے پرویز الہی صاحب کے حوالے سے، اور کہا گیا کہ ان کے گھر سے اینٹی کرپشن نے تقریباً 41 لاکھ روپے ان کے گھر سے نکالے ہیں، اور بتایا جا رہا ہے کہ یہ وہی 41 لاکھ روپے ہیں جو کہ انہوں نے لے کر نوکریاں دی تھی. اب پرویز الہی، ظہور الہی، آپ ان ساری فیملی کو جانتے ہیں، رکھ رکھاؤ والی فیملی ہے، امیر فیملی ہے، بڑے تگڑے یہ لوگ ہیں. 41 لاکھ روپے ان کے لیے میٹر نہیں کرتے. 40-41 لاکھ روپے، یعنی اگر انہوں نے کسی کو نوکری میں دینی ہے تو کم از کم 3-4 کروڑ پکڑیں گے، کوئی پلاٹ پکڑیں گے، کوئی بڑی گاڑی ہوگی 5-10 کروڑ روپے کی. 41 لاکھ روپے میں نوکریاں، یعنی یہ وہ پیسے جو کہ انہوں نے گھر کے اندر رکھے ہوئے تھے، اور یہ وہ والے پیسے تھے جو نوکری انہوں نے کسی کو دی اور 41 لاکھ روپے لے کے گھر کے اندر رکھ لیے. یعنی میرے حوالے سے 41 لاکھ کی بات تو چلے سمجھ بھی آتی ہے، جس بندے کے پاس ہے ہی کچھ نہیں، 41 لاکھ چلے میک سینس. لیکن پرویز الہی کے حوالے سے کہا گیا کہ جناب یہ 41 لاکھ روپے ان کے گھر سے ہم نے پکڑے ہیں. پرویز الہی صاحب نے جج صاحب سے کہا کہ جناب میں روسٹم پر آنا چاہتا ہوں، میں بات چیت کرنا چاہتا ہوں. جج صاحب نے کہا جائیں. روسٹم پر جا کر پرویز الہی نے کہا کہ جناب مسئلہ یہ ہے کہ میں پوری رات انہی کے پاس سویا رہا، صبح اٹھ کر مجھے انہوں نے بتایا کہ جناب ہم آپ کے گھر میں گئے ہیں اور ہم نے 41 لاکھ روپے وہاں سے لے لیے ہیں. 77 سال میری عمر ہے، میں اسپیکر رہ چکا ہوں، میں ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی آپ جانتے ہیں اس کا سربراہ رہ چکا ہوں، لہٰذا میں نے سارے معاملات چلائے ہیں، میں پاکستان کی سیاست کے اندر میرا بڑا رول ہے، اور 41 لاکھ روپے یہ میری توہین کر رہے ہیں. یہ صرف مجھے لیبل لگانا چاہ رہے ہیں کہ جناب اس نے چند ٹکے لے کر، چند پیسے لے کر نوکریاں دی ہیں، لہٰذا میری یہ توہین کرنے کے لیے مقدمہ بنایا گیا ہے. اس کے اندر کوئی ریئلٹی نہیں ہے. شیخ رشید احمد صاحب بھی آج نظر آئے، اور شیخ صاحب سے جب نواز شریف صاحب کا سوال پوچھا گیا تو شیخ صاحب بھاگ گئے. شیخ صاحب سہمے ہوئے ہیں، شیخ رشید احمد ڈرا ہوا ہے، شیخ رشید احمد خوفزدہ ہے، شیخ رشید احمد کی زبان بند ہے، شیخ رشید احمد بات نہیں کر رہا. شیخ رشید احمد ہارٹ کا چیک کروانے، ہارٹ اٹیک بھی ہوا، وہ چیک کروانے بھی باقاعدہ سے ہاسپٹلز کے اندر گئے ہیں. آخر کیا وجہ ہے کہ جو بھی بندہ چیلا کاٹ کے آتا ہے، جو بھی غائب ہوتا ہے واپس آتا ہے، اس کی زبان بند ہے، بات نہیں کر سکتا، زبان اس کی بند کر دی جاتی ہے. یعنی اس ملک کے اندر بنیادی جو بولنے کا حق ہے وہ بھی اس وقت پاکستان کے اندر باقاعدہ سے چھینا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اور ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ توہین عدالت کے لیے باقاعدہ نواز شریف صاحب کو طلب کیا گیا ہے، اور یہ مقدمہ باقاعدہ سے ان کے اوپر شروع کیا جا رہا ہے. اور یہ تقریر نواز شریف صاحب کی 2018 کی، تو یہ کوئی اس میں ڈسکوالیفیکیشن نہیں ہوگی، بلکہ ججز بعد میں آ کر آپ دیکھیں گے کہ باقاعدہ درخواست جمع ہوئی ہے، چونکہ جو یہ سٹوری میں نے فالو نہیں کی، لیکن بہرحال میاں صاحب کی حوالے سے ان کی تقریر ہے 2018 کی، اور بتا اس میں کوئی ڈسکوالیفائی تو وہ نہیں ہوں گے. اور عدالت نے بہرحال میاں صاحب کو، یہ کوئی عدنان نامی یہ شخص ہے جس نے یہ کہا ہے کہ میاں صاحب نے کوئی 2018 میں تقریر کے دوران عدالت کی توہین کی تھی. تو یاد آیا کہ جناب میاں صاحب نے، مریم صاحبہ نے باقاعدہ سے سرگودا جلسے میں تصویریں بھی لڑائی تھی، یعنی تصویریں بھی تھی کچھ عام ترین اداروں کے شخصیات کی، پاکستان کے اہم ترین لوگوں کی، اور تصویریں بھی مریم صاحبہ نے لڑائی تھی. لیکن اس وقت عدالت کچھ بھی میاں صاحب کے حوالے سے میاں صاحب کے خلاف نہیں جائے گی. عدالت انہیں سلوٹ مارے گی، عدالت انہیں ویلکم کرے گی، عدالت ججز کے دروازے کھولے جائیں گے، اور ہر طرح کا ریلیف عدالت باقاعدہ سے تیار کر کے بیٹھی ہوئی ہے جو انہوں نے میاں صاحب کو دینا ہے. لہٰذا یہ کوئی اس اچنبے میں نہ رہے کہ عدالت کچھ بھی میاں صاحب کے خلاف کرے گی. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.